वेलकम बैक। पाकिस्तान को मिसाली और बेहतरीन रियासत बनाया जाए, इसके लिए हम रास्ता और हल तजवीज़ कर रहे हैं। हमारे साथ हैं जनाब प्रोफेसर डॉक्टर अताउर रहमान। डॉक्टर साहब, एक और मसला जो हम इस सीरीज़ में हम जिस पे फोकस कर रहे हैं वो है फुक़दान अवाम में और रियासत के दरमियान एतमाद की बेपनाह कमी और एक डिसकनेक्ट, जो कि एक ज़ाहिर है कि एक ख़तरनाक अमल है, क्योंकि जब रियासत और अवाम में इतना बड़ा फ़र्क हो जाए तो उसके बड़े ख़तरनाक नताइज भी मुरतब हो सकते हैं। उसकी बुनियादी वजह जो है वो है अवाम का रियासत पर एतमाद नहीं है, और उसकी वजह यह है कि रियासत में अमल जो है वो करप्शन का है। रियासत में मेरिट की कतई तौर पे कोई अहमियत नहीं है, और रियासत इंतज़ाम मुल्क का चला नहीं पा रही है। करप्शन है, मेरिट है, रियासत इंतज़ाम नहीं चला पा रही, और इसकी वजह से ये बहरान है। अवाम अपने आप को ना टैक्स देने के लिए तैयार है, इसी वजह से कि उनको पता है कि ये खा लिया जाएगा। अच्छी जॉब्स पे वो अप्लाई नहीं कर सकते क्योंकि उनको पता है कि मेरिट में की गुंजाइश नहीं है, सिर्फ वजीर की पर्ची से नौकरी मिल सकती है। आप बताइए कि कितना बड़ा ये बहरान है, और इसको इस बहरान की इस कलीस को खत्म करने के लिए क्या इनकलाबी इकदाम करने की जरूरत है? जी, ये बहुत अहम सवाल आपने किया है। आप देखिए कि एक आम आदमी की जिंदगी में उसकी जो महदूद तनख्वाह है और उसको गुजारा करने के लिए वो किस तरीके से बच्चों की स्कूल की फीस दे, उनके कपड़े खरीदे, खाने पीने का इंतजाम करे, किस तरह जिंदा रहे, उसको हमने बिल्कुल ही मसल डाला है। और वो परेशान है, उसको समझ में नहीं आ रहा, बिजली नहीं है, वसाइल नहीं है, पानी नहीं है, क्या किस तरह जिंदगी गुजारे। अगर उसको उम्मीद की किरण दिखाई देती कि हाँ ठीक है, ये एक टेम्परेरी फेज है और आगे हालात बेहतर हो रहे हैं क्योंकि जो पॉलिसीज हैं वो सही चल रही हैं, तो शायद वो उम्मीद के तौर पे जिंदा रह सकता। लेकिन जब ये करप्शन के जो वाकयात बड़े बड़े स्केल पे सामने आते हैं तो टोटल उसकी जो उसका भरोसा है लीडर्स पे वो खत्म हो जाता है। इसको खत्म करने के लिए ट्रांसपेरेंसी लानी चाहिए। सबसे पहले पॉलिसी सही होनी चाहिए, और फिर एक ट्रांसपेरेंसी आनी चाहिए हर इदारे के फंक्शनिंग में कि अगर वहां पे किसी किस्म की भी करप्शन होगी तो बगैर हुकूमत से रुजू किए हुए एक मैकेनिज्म मौजूद है जिसके तहत उसको खत्म कर दिया जाएगा। अब मैं आपको मिसाल देता हूं कि जैसे आला तालीम के अंदर हमने एक बहुत बड़ा प्रोग्राम शुरू किया कि हमारे इस वक्त 17,000 असातिज़ा हैं यूनिवर्सिटीज में, लेकिन सिर्फ 3,500 के पास पीएचडी की डिग्री है। तो हमने कहा कि यूनिवर्सिटीज जो हैं वो बिल्डिंगें बनाने से या सिर्फ इंस्ट्रूमेंट से नहीं बनती, असल चीज होती है अफरादी कुव्वत, कि असातिज़ा का मायार जब तक बेहतर ना हो और काबिल तरीन अफराद नहीं असातिज़ा के तौर पे हों, तो हमने वजीफे देने शुरू किए बेहतरीन स्टूडेंट्स को। एक नेशनल इम्तिहान के बाद मेरिट पे सिलेक्शन, और 5,000 बच्चे पीएचडी करने के लिए दुनिया की चोटी की यूनिवर्सिटीज में इस वक्त गए हुए हैं। दुनिया का सबसे बड़ा फुल ब्राइट प्रोग्राम भी पाकिस्तान के साथ है, और ये बात कर रहा हूँ सितंबर अक्टूबर 2008 की। तो मैंने फिर हुकूमत के पास ये मैसेज भेजी कि या तो आप इन बच्चों को आप या तो फीस इनकी दें और इनके जो अखराजात दें जो कि स्कॉलरशिप में हैं, ये गैर ममालिक में पढ़े हुए हैं और वहाँ पढ़ रहे हैं, या फिर मुझे इजाजत दे दें। तो मुझे मैसेज आई कि आप इस्तीफा दे दें, तो मैं अलग हो गया। तो इस तरह के जो प्रोग्राम्स हैं, अब देखिए पाकिस्तान में इस वक्त एचईसी के प्रोग्राम के तहत आज बलूचिस्तान की कमजोर तरीन यूनिवर्सिटी दे दें, हर बच्चे के पास 25,000 इंटरनेशनल जर्नल्स, 45,000 किताबें, 220 बैनुल अक़वामी पब्लिशर्स की, आईटी जो है वो हर जगह फैल चुका है। आपका जो इस वक्त जो हमने पाकिस्तान का एजुकेशनल सैटेलाइट इंडिया के सैटेलाइट से 3 साल पहले आया था, इंडिया का जो एजुकेशन सैटेलाइट, और आपका जो टीवी प्रोग्राम है ये पाकसैट पे ही दिखा रहे हैं। जब मैं आईटी का मिनिस्टर मैंने हासिल किया था, सिर्फ $4 मिलियन का हमने हासिल किया था। अब वो 300-350 मिलियन डॉलर का खरीदा जा रहा है नया सैटेलाइट, इसकी जो रिप्लेसमेंट खरीदी जा रही है। तो जब तक कि आप जो है अपने जो प्रोग्राम्स हैं उनको सही सिमत में नहीं डालेंगे, और जब तक आप जैसे मैंने कहा कि सबसे अहम जो सुतून है 4 सुतूनों में एक विजनरी, कॉम्पिटेंट एंड ऑनेस्ट लीडरशिप। अच्छा डॉक्टर साहब, एक और जो मसला है, और क्योंकि आप मौजूद हैं, ये हम उमूमी तौर पर सवाल नहीं पूछ रहे, लेकिन मैं आपसे पूछना चाहूंगा कि पाकिस्तान में एनर्जी का बहुत क्रिटिकल इस वक्त मसला है, और बिजली की कमी, और उसके लिए मुख्तलिफ तरीके तजवीज़ किए जा रहे हैं, और इसमें कोई भी माहिर मुझे आज तक नहीं मिला जिसने कहा हो कि इस मसले का हल किराए के बिजली घर है। लेकिन आप ये बताइए कि तवानाई के मसले के हल के लिए
کیا اس مسئلے کا حل ہے؟ اور ڈیم بن جانا وہ بھی ایک بہت ہی کامنلی نون ایک چیز ہے، لیکن آپ بتائیے کہ اس کے لیے انوویٹو مسئلہ کہ سانپ بھی مرے اور لاٹھی بھی نہ ٹوٹے. جی، میں جس زمانے میں سائنس اور ٹیکنالوجی کا منسٹر تھا سن 2000 سے 2002 کے درمیان، تو میں نے ونڈ انرجی کو دیکھا کہ کیا یہ آپشن ہے، لیکن اس کے لیے آپ کو ڈیٹا چاہیے ہوتا ہے، پورے ملک کی ونڈ میپنگ کرنی ہوتی ہے. تو ایک پاکستان میٹیورولوجیکل ڈپارٹمنٹ کو میں نے پروجیکٹ دیا جس میں پورے ملک کی مختلف ہائٹس پہ کہ کیا رفتار ہے ہوا کی، پورے ملک کی ونڈ میپنگ کی گئی. اس کے بعد ایک علاقہ آئیڈینٹیفائی کیا گیا جو کٹی بندر، گھارو اور حیدرآباد کے درمیان یہ ایک ونڈ ٹرائنگل ہے جس میں 10,000 سے 50,000 میگا واٹ پروڈیوس کرنے کی صلاحیت موجود ہے ونڈ انرجی. تو پھر میں نے یہ پیش کیا کہ ہم جو ہیں ونڈ ٹربائنز خود بنائیں، کیونکہ یہاں نیول ڈاک یارڈ میں بھی بن سکتی ہیں اور ہیوی میکینیکل کمپلیکس میں بھی HMC میں بھی بنائی جا سکتی ہیں. اس کو کسی کے ساتھ جوائنٹ وینچر کر لیں، کسی بھی یورپین یا کسی بھی، کیونکہ یہ ہوا سے بجلی پیدا کرنا ایک مہنگا عمل، عمومی طور پہ بڑا مہنگا عمل سمجھا جاتا ہے. جی نہیں، یہ غلط خیال ہے، کیونکہ اس سے جو بجلی جو پیدا ہوتی ہے تقریباً 4.5 سینٹ کے حساب سے پیدا کی جاتی ہے، اور اگر خالی آپ ونڈ ٹربائنز خود بنا رہے ہیں اور صرف مینٹیننس کانٹریکٹ دیتے ہیں تو 1 سینٹ لگتا ہے. اور پھر جو ٹربائنز آپ بنائیں وہ ایکسپورٹ کر سکتے ہیں، کیونکہ 2-3 سال ویٹنگ لسٹ ہے ٹربائنز کی اس وقت. تو بہت زبردست دوسرا جو بہت مشہور راستہ، معروف راستہ ہمارے پاس جو ہمارے کوئلے کے ذخائر ہیں اس کے استعمال کا راستہ، کول کے اندر ان سیٹو گیسیفیکیشن، جس پہ ڈاکٹر سمر مبارک بند نے کام کچھ شروع کیا ہے سندھ کے اندر، کہ آپ کوئلے کو نکالے بغیر وہیں پہ گیسیفائی کر دیں کول کو انڈر گراؤنڈ، اور اس گیس کو پہ استعمال کریں انرجی کے لیے. تیسرا ایک بہت بڑا جس کے بارے میں لوگوں کے بارے میں پتہ نہیں ہے، ہم آپ کے ذریعے میں بتانا چاہوں گا، وہ ہے میتھین. اس دنیا کے کول اور آئل اور گیس کے سارے ذخائر جمع کر لیں تو اس سے کہیں زیادہ دنیا کے میتھین کے ذخائر موجود ہیں. یہ میتھین کے ذخائر 2 فارمز میں ہیں، یا تو میتھین کلیکریٹس ہیں جو کہ پولر ریجنز میں ہیں، یا میتھین ہائیڈریٹس ہیں جو سمندر کی سطح پہ موجود ہیں، پانی کے نیچے لیکن زمین سے اوپر. اور یہ بڑی ڈسکوریز ہوئی ہیں یہاں پہ گلف آف عمان میں بھی، انڈیا کے قریب بھی، اور میرے علم کے مطابق کراچی کے پاس بھی میتھین کے ذخائر موجود ہیں. اور سب سے پہلی میتھین پروڈکشن پلانٹس جو ہیں جس میں پیور میتھین گیس پروڈیوس کی جائے گی، یہ کوریا اور جاپان جو ہے اب یہ لگا رہا ہے، اور یہ فیوچر ہے انرجی کا، اس کے بارے میں ہم نے سوچا ہی نہیں ہے. تو میتھین جو ہے دس از دی ادر بگ انرجی سورس. اور تیسرا جو ہے وہ سولر تھرمل، سولر فوٹو وولٹیک نہیں کیونکہ وہ ابھی مہنگا ہے، صرف 18-20% ایفیشنسی ہے سولر اور مہنگا پڑتا ہے، لیکن سولر تھرمل. اور سولر تھرمل یعنی کہ آپ خالی بلیکن سرفیسز لے لیں اور اپنے گھروں کے اوپر لگائیں، اور اس میں آپ کو بلڈنگ لاس تھوڑے چینج کرنے پڑیں گے کہ جو مکانات یا جن بلڈنگوں پہ اس طرح کے یونٹس لگیں 70-80 ہزار روپے کا ایک یونٹ آسانی سے مل جاتا ہے. اور اس میں پھر آپ ان کو ٹیکس انسینٹیو دے دیں گے جو مکانات میں یہ لگائیں گے، تو ان کو جیسے جاپان میں کیا جاتا ہے، جاپان میں، جرمنی میں، دوسری جگہوں پہ، اور بہت سے ممالک میں تو ریورسبل میٹرز لگے ہوئے ہیں جیسے یورپ میں اور USA میں، کہ جتنی بجلی آپ خود پیدا کر رہے ہیں وہ واپس اسی میٹر میں جاتی ہے، اور وہ میٹر جو ہے پھر کم ایکٹ کرتا ہے تاکہ آپ کو بجلی کا بل نہیں دینا پڑے. تو اس طرح کے ٹیکنالوجیکل حل جو ہے موجود ہیں. بہت بہت شکریہ جناب پروفیسر ڈاکٹر عطاء الرحمان نے کیمبرج یونیورسٹی سے PhD اور رائل کالج جن کے رکن، پاکستان کے ممتاز ترین سائنسدان ہمارے ساتھ موجود ہے. اور وہ راستہ جو کہ جس کے لیے ہم سوچ رہے ہیں اور ہم چاہتے ہیں کہ آپ بھی ہمارے ساتھ سوچیں، حکومت و پارلیمنٹ بھی ہمارے ساتھ سوچے. پاکستان کھڑا کہاں ہے، پاکستان کو ایک مثالی ریاست بنانے کے لیے کیا کچھ کرنے کی ضرورت ہے، اور اس کے لیے ہمارے نزدیک تو یہ منزل قریب ہے لیکن اس کا راستہ کٹھن ہے. صرف ہمیں فیصلے کرنے ہوں گے، ول اور کمٹمنٹ دکھانی ہوگی. ہماری سیریز کا یہی مقصد ہے اور یہ سیریز جاری رہے گی. ممتاز ترین معروف پاکستانی اس میں آئیں گے، انڈیپینڈنٹ ذہن رکھ